अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला नबिय्यिल उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह क़ल्लत हीलती अंत वसीलती अदरिकनी या सय्यदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दुरूद इस्तग़ासा आपने सुना, मैंने पढ़ा। अल्लाह पाक हम सबको तौफ़ीक दे सुनने की, पढ़ने की, और अल्लाह ताला अपने प्यारों के सदक़े, अपने प्यारे नबी के सदक़े हमें इस दुरूद पाक की जो बरक़ात हैं, जो इसकी हमारे लिए रहमतें हैं, वहाँ पे रहम फरमाए, हमें अता करे। मैं हूँ आपका मेज़बान मलिक शकील अहमद आवान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान में कल इलेक्शन का दंगल हो रहा है। बहुत ज़्यादा गहमा गहमी है मुल्क में। पिछले दिनों चूँकि अब तो कैंपेन ख़त्म हो चुकी है, गुज़िश्ता रात 12 बजे इलेक्शन कैंपेन यानी इलेक्शन के हवाले से जितने भी इज्तिमात थे या जो भी रिलीज़ वगैरह थी वो सारी ख़त्म हो गई हुई हैं। खूब शोर मचा, हर पार्टी लीडर ने आवाम को सपने दिखाए, ताल्लुक़ उसका किसी भी पार्टी से हो, उसने अपने तईं अच्छा जो है अपना चूरन बेचने की कोशिश की। चूरन अच्छी बात है, चूरन अमूमन जो है वो हाजमे के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है, बच्चे बड़े शौक़ से खाते हैं। चूरन किसी तरह का भी हो, दुआ ये करें कि अल्लाह ताला उस चूरन को मुल्क पाकिस्तान के लिए जो है वो फ़ायदा मंद करे, हमारा मुल्क तरक्की करे, हमारे मुल्क में इस्तेकाम आए। बहुत ज़्यादा जो है ना बड़े बड़े नाम हैं इलेक्शन में, जिसमें कुछ बड़े नाम, काफ़ी बड़े नाम नहीं है। लेकिन सबसे बड़ा दंगल जो है लोग तज्ज़िया कर रहे हैं कि जी यास्मीन राशिद हैं और उनके ख़िलाफ़ मियाँ नवाज़ शरीफ साहब हैं, और फिर मियाँ फजल रहमान साहब हैं, और उधर अमीन गंडापुरी हैं, और यानी कि काफ़ी बड़े बड़े नाम जो हैं वो एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल हैं, जिनको कह सकते हैं कि ठीक ठाक तगड़ी पार्टियाँ, तगड़े लोग जो है ना वो आमने सामने हैं, तगड़ा मुकाबला मुतवक्के है। और ये तकरीबन ऐसे लीडर्स आमने सामने हैं जो कौमी लेवल पे जो फैसले हैं उनमें अपना कलीदी किरदार रखते हैं। अल्लाह ताला अच्छे लोगों को हमारा रहनुमा बनाए, दुआ ये करनी है। पार्टी कोई भी हो, जीतना पाकिस्तान को चाहिए। पाकिस्तान जीतेगा, पार्टियां भी बचेंगी, हम भी बचेंगे, सब बचेंगे। तो मैं बात कर रहा था कि कल का जो दंगल है, चूँकि आज बस अभी कह सकते हैं कि 10-12 घंटे रह गए हैं इस प्रोसेस को शुरू होने में, कि हम हमारी आवाम जो है अपने अपने लीडर्स के चुनाव के लिए घर से निकलेंगे, वोट डालेंगे, अपने वोट का इस्तेमाल करेंगे। मैं नहीं कहता कि आप वोट किसको दें, बस आप वोट अपने ज़मीर को दें। लेकिन दिलचस्प मुकाबला जो है वो गुजरात में है। गुजरात में बहुत बड़ा नाम है, ज़हूरुल्लाह फैमिली का, चौधरी बरादरान का बड़ा नाम है। बिलाशुबा ये चौधरी बरादरान जो हैं, बेशक काफ़ी एक जमात जो है वो बाद में बनी, कभी ये मियाँ नवाज शरीफ के बहुत करीबी दोस्त होते थे, लेकिन काफ़ी लीग जो है वो पंजाब में अपना बहुत बड़ा किरदार रखती है, किंग मेकर कह सकते हैं इसको। और ये जो 18 का इलेक्शन और ज़िमनी इंतखाबात हैं और ये सारे मामलात, और चौधरी परवेज़ इलाही साहब की वजारत जो आला है, इसका जो मामलात हैं, ये सारे काफ़ी लीग के गिर्द ही घूमते हैं। बिलाशुबा चौधरी बरादरान बहुत कदावर हैं और सियासत में भी एक नुमायाँ मकाम है उनका। लेकिन इस बार मुकाबला बड़ा दिलचस्प है कि ख़ानदान आपस में भी मुकाबले में है। परवेज़ इलाही साहब जो हैं, उनके जो अहल खाना हैं और जो उनके जो ससुराल हैं, और जो चौधरी शजात हुसैन साहब हैं जो उनके बच्चे हैं, इनके बड़े आपस में करीबी रिश्ते हैं। और ये करीबी रिश्ते जो हैं ये गुजरात में यूँ समझिए कि इस इलेक्शन में जो मैं देख रहा हूँ, ये इन लोगों का जो है ना वो मुकाबला बाकी तमाम लोगों के मुकाबलों से बहुत टफ है। अल्लाह ताला जैसा भी रिज़ल्ट हो, खुले दिल से सबको तस्लीम करने की तौफीक दे और इलेक्शन शफाफ हों। इंशाल्लाह शफाफ होंगे।
آج میں دیکھ رہا تھا کہ ہماری سیکورٹی فورسز جو ہیں وہ حرکت میں تھیں اور بڑا اچھا جو ہے وہ ایک سیٹ اپ بن رہا ہے، اور عوام بھی اتنی جاہل نہیں ہے۔ یہ جہالت ہے ایک دوسرے پہ جو ہے الزام لگانا کیسے ہوگا، کیونکہ جب عوام جاہل نہیں ہے، سمجھدار ہو چکے ہیں، اویئرنیس آ چکی ہوئی ہے، تو امید ہے کہ الیکشن میں جو ہماری قیاسرائیاں ہیں، جو سابقہ قیاسرائیاں یا جو ابھی ہو رہی ہیں، دم توڑ جائیں گی اور انشاءاللہ اچھا ہوگا۔ بہرحال میں اس موقع پہ مذمت بھی کرتا ہوں کہ جو اس الیکشن کو سبوتاژ کرنے کے لیے کوششیں ہو رہی ہیں، جو آج بلوچستان میں جو دھماکے ہوئے ہیں پیشین اور یہ جو قلعہ سیف اللہ میں اور لوگوں کی شہادتیں ہوئی ہیں، یہ ایک بہت بڑا جو ہے نا المیہ ہے، نقصان ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے جو یہ لوگ کام کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہماری فورسز کو سلامت رکھے جو ان کو پھر انکاؤنٹر کرتی ہیں۔ میں بات کر رہا تھا چودھری برادران کی۔ چودھری برادران میں ایک ہماری بہن جو ہیں وہ وہاں سے بھی الیکشن لڑ رہی ہیں، پنڈی بھٹیا سائڈ سے، باسمہ ریاض۔ یہ جو ہے چودھری پرویز الہی صاحب جو سابقہ ہمارے وزیر اعلیٰ پنجاب کی بھانجی ہیں رشتے میں غالباً، اور وہاں پہ ان کے ایک میٹنگ میں جو ہے جس بندے نے میٹنگ کرائی، غالباً مدثر نام تھا، اس کے والد کو گرفتار کیا گیا اور وہاں پہ یہ معاملہ ہوا۔ اس میں دلچسپ پہلو یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ غریق رحمت کرے، بندہ جو ہے وہ جو اس ورکر کا والد جو تھا وہ 80s میں تھا، 70-80 سال ایج تھی، ضعیف العمر آدمی تھا، وہ تھانے میں ہی چل بسا۔ یہ نہیں کہا جا سکتا کہ تشدد ہوا ہوگا، لیکن حالات بھی کچھ ایسے ہیں، سردی بھی ہے، بٹ بھی پاسبل کہ وہ نہ برداشت کر سکیں، لیکن یہ ہے ظلم، یہ ظلم ہے۔ چلیں اللہ پاک سب کو ہدایت دے۔ لیکن اس میں جو دلچسپی والی بات میں وہ یہ کر رہا تھا کہ اس میں جو ایس ایچ او وہاں پہ لگے ہوئے تھے، ایس ایچ او پاڑیاں والا، وہ بھی ان کا نام لیا جا رہا ہے، انصر سائی غالباً، وہ جو ہیں وہ بھی گجرات سائڈ سے ہیں۔ تو یہ گجراتیوں نے اپنے ہی معاملات جو ہے نا وہ خراب کیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، اور اللہ تعالیٰ چودھری خاندان کو جو ضروری خاندان ہے ان کو استقامت دے، یہ ایک دوسرے کے قریب ہو جائیں۔ قریب ہونے میں ہی، ان کی یکجہتی میں ہی ان کی طاقت ہے۔ حقیقت ہے کہ اس وقت ان کا شرازہ بکھرا ہوا، مجھے دکھ ہوتا ہے، حالانکہ میں کبھی ان سے نہیں ملا ہوں، لیکن تکلیف ہوتی ہے کہ یار ایک اتنا باادب خاندان، یہ پرویز الہی صاحب اور چودھری شجاعت حسین صاحب کا آپس میں بڑا ادب کا رشتہ ہے، اور بڑے ایک دوسرے سے پوچھ کے چلتے تھے۔ تو اب جو صورتحال ہے وہ کل رزلٹ پہ ہے کہ کون کس کو شکست دیتا ہے، لیکن شکست تو دراصل چودھری خاندان کو ہوگی۔ کوئی بھی جیتے گا، جیت بھی چودھری خاندان کی ہی ہوگی، لیکن شکست اس ایک کو ہوگی جس ایک کا وہ خاندان علمبردار رہا ہے۔ اینی ہاؤ، دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ میری آپ سے یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ صبح جب 8 بجے گھروں سے نکلیں، جوگدور چوک نکلیں، ووٹ کاسٹ کریں، اپنے ضمیر کی آواز پہ کاسٹ کریں، کیونکہ ووٹ اللہ کی امانت ہے آپ کے پاس، اور امانت ہمیشہ امانت داروں کے سپرد کرنی چاہیے۔ جس کو بھی ووٹ دیں سوچ سمجھ کے ووٹ دیں، آپ کا ووٹ کلیدی کردار ادا کرے گا پاکستان کی سلامتی میں، پاکستان کی ترقی میں، اور خدا نخواستہ پاکستان کی جو بگڑی ہوئی حالت ہے اس کو مزید بگاڑنے میں بھی آپ کا ووٹ کردار ادا کر سکتا ہے۔ اگر آپ کے ووٹ سے غلط بندہ سلیکٹ ہوگا یا آپ کے سلیکشن میں کوئی غلطی آ جائے گی تو معاملات غلط ہو سکتے ہیں۔ کوشش کریں اپنا ووٹ ضائع نہ ہونے دیں، ووٹ ضرور دیں، اور اپنے ضمیر کی آواز کے مطابق دیں۔ ووٹ پاکستان کو دیں، پاکستان کو آپ کے ووٹ کی ضرورت ہے۔ جزاک اللہ۔